हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का नावल है रक्सम, जिसकी राइटर है एमल रज़ा। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। डूरस ने सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देखा। आई एम इन लव विद हर। मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। मोहब्बत? डूरस हंसी। इससे मजाक मत उड़ाओ। कोई शख्स अपनी मोहब्बत का मजाक उड़ाया जाना बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसने हद दर्जाए संजीदगी से इसकी तरफ देखा। डूरस के आसपास छोटे छोटे धमाके होने लगे। मिनाल से मोहब्बत? तो मिनाल से मोहब्बत नहीं कर सकते। डूरस को गहरे सदमे से बुरी तरह चोट लगी। हर बार मिनाल उससे कैसे नुकसान पहुंचा सकती है। मैं ना करता अगर मेरे इख्तियार में होता। बस मेरा इख्तियार मुझ पर से ख़त्म हो गया है। मैं इसकी खूबियाँ और खामियाँ नहीं जानता, मगर मैं इसे बेहद पसंद करता हूँ। और मैं डूरस जैसे टूटने ही तो वाली थी। तुम्हें अब क्यों अपना ख्याल आ रहा है डूरस? मैंने तुमसे जब भी जवाब मांगा तुमने यही कहा कि अभी नहीं, अभी नहीं। तुम सोचोगी फिर जवाब दोगी, और ये कि मैं तुम्हारे इंतज़ार में ना रहूं। तुम्हें भी कोई मिलेगा तो तुम उससे शादी कर लोगी, और मुझे भी कोई मिले तो मैं उससे शादी कर लूं। लेकिन मैं तुम्हें चाहती हूँ अजरीम, तुम मुझे नहीं चाहती। तुम्हें सिर्फ ये बात हर्ट कर रही है कि मैंने तुम पर तुम्हारी बहन को फोकियत। मैंने तुम पर ट्रस्ट किया। मैंने कुछ बुरा नहीं किया डोरस, वो नरमी से बोला। तुम्हारे ज़ाती इख्तलाफात अपनी जगह, मगर वो तुम्हारी बहन है। जब मिनाल को यह बात मालूम होगी कि तुम मेरे कहने पर इसके पास गए थे तो वो तुमसे नफरत करेगी। क्या तुम उसे बताओगी? हाँ, मैं बताऊंगी, इसने साफ साफ जवाब दिया। अगर मैंने ना भी बताया तो एक ना एक दिन उसे मालूम हो ही जाएगा। तुम कब तक छुपाओगे? अजरीम जानता था कि वो ठीक कह रही है। अगर उसे खुद से पता चला तो वो हर्ट होगी। अगर अजनीम ने भी बताया तो भी शायद ही कुछ अच्छा हो। सच्चाई जानते ही वो तुमसे नफरत करने लगेगी। वो पापा से नफरत करती है, मुझसे भी, हम सब से करती है। हकीकत जान लेने के बाद वो तुमसे भी करेगी। वो तुम्हारी तरफ पलट कर देखेगी भी नहीं। अजनीम ने खुद को बेइंतहा बेबस महसूस किया। मिनाल हर बार सिर्फ अपनी माँ और पाकिस्तान का जिक्र करती थी। इसने कभी भूल कर भी सिकंदर अहमद या डूरस का जिक्र नहीं किया था। अजरीम जानता था कि यह हकीकत है जिससे इसका सामना जल्द ही होने वाला है। उसे खुद पर अफसोस हो रहा था। डूरस के कहने पर इसने ये सब क्यों किया? वो कब से इतना घटिया हो गया था? जब उसे ये मालूम होगा तो वो हर्ट होगी। उसे लगेगा कि इसकी हर बात झूठ थी, इसकी हर बात झूठी बनने वाली थी। अब वो सिर्फ इतना ही कर सकता था कि डूरस और मिनाल के ताल्लुकात बेहतर होने तक का इंतज़ार करे, और डूरस अपने वादे के मुताबिक खुद ही मिनाल को सब कुछ बता दे। इसने यूनिवर्सिटी जाना छोड़ दिया। वो मिनाल से दूर ही रहना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि अचानक मिनाल को किसी तरह से मालूम हो और वो ये समझे कि वो डूरस से कहने पर इसके साथ वक्त गुजारता रहा है। इसने उसे फ़ोन किया, उसे बताया कि वो मुल्क से बाहर जा रहा है और कुछ अरसे के लिए इससे राब्ता नहीं रखेगा, राब्ता नहीं रख सकेगा। वो चाहता था कि मिनाल बिलावजह परेशान ना हो। इस दौरान वो डूरस से इसरार करने लगा कि वो इस सूरत हाल को ठीक करने की कोशिश करे। टेम्पल में इसकी आवाज़ पर वो कैसे पलटा जब वो इससे कह चुका था कि वो वहाँ नहीं है। उसे नहीं अंदाज़ा था कि इतने बड़े शहर में उसे देख लिया जाएगा। उसे खौफ था कि वो इसकी हर बात इसके मुंह पर दे मारेगी। इसके सब सच झूठ बन जाएंगे। जब मोहब्बत होती है तो हज़ार तरह के खदशे और वसवसे भी अपने आप ही नमूं पाने लगते हैं। वो इस रद्द-ए-अमल का सोचकर सहम जाता था जो मिनाल का इस सारी कहानी को सुनने के बाद सामने आने वाला। वो खुद से बातें करता था, उसे अपने सामने खड़ा करके गुस्से से भरी इसकी आंखें और तल्ख सवालों के जवाब देता रहता था। इस रात सब फ्रेंड्स अचानक ही इसके फ्लैट में आ गए। डूरस सबको इकट्ठा करके लाई थी। इन सब की आमद के ठीक 1.5 घंटे बाद दरवाजे की घंटी बजी। वो किचन में इन सब के लिए कुकिंग कर रहा था। जब वो बाहर आया तो सामने मिनाल खड़ी थी। पास ही डूरस खड़ी तमसखर से उसे घूर रही थी। वो जितनी हैरत जाहिर कर सकता था इसने इसकी की। वो जितनी हैरत जाहिर कर सकता था उसने की। वो यहाँ रात को इस आई क्यों थी जबकि उसे मालूम है कि वो यहाँ नहीं है? ऐसा नहीं हो सकता कि मिनाल रात को इसके फ्लैट में चेक करने आई हो कि वो यहाँ है या झूठ बोल रहा है। डूरस ने बड़ी अदा से अजरीम के कंधे पर अपना बाजू और फिर इस बाजू पर अपना सर रखा था और फिर मुस्कुराई थी। अजरीम को सारी बात समझने में एक लम्हा भी नहीं लगा था। डूरस ने उसे धोखा दिया था। मिनाल की आंखों में आंसू भर गए। मिनाल! अजरीम ने उसे पुकारा, मगर वो नहीं रुकी। जाते जाते वो अपनी वाज़ेह नफरत का सबूत दे गई थी। माला गिरते ही टूट चुकी थी। अजनीम ने इसका एक एक मोती चुना। वो सिर्फ एक माला होती तो वो उसे वहाँ फेंक कर न जाती। वो इसकी मोहब्बत उतार कर फेंक गई थी। जितनी तेज़ी से वो इसके पीछे गया था उतनी ही सुस्त रवि से वापस आया। अब इसका कहीं कुछ नहीं रहा था। वो इसे फ़ोन कर रहा था मगर फ़ोन पर इसकी कॉल रिसीव नहीं जा रही थी। वो बदतरीन अंजाम था जो इस सारे वाक़ये के साथ हुआ था। सब हैरान परेशान खड़े थे सिवाय डूरस के। ये तुमने क्या किया डूरस? इसका लहजा और अंदाज दोनों ख़तरनाक। कुछ भी नहीं, तुम्हारे मोबाइल से उसे टेक्स्ट किया है कि वो यहाँ आ जाए। वो यहाँ आ गई और हमें देखकर परेशान हो गई। शायद वो हमें यहाँ
ایکسیپٹ نہیں کر رہی تھی۔ ڈورس مزے سے اسے بتانے لگی، وہ مجھے بھی یہاں ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی۔ تمہیں معلوم تھا کہ میں اس کے لیے ملک سے باہر ہوں؟ جب میں یہاں ہوں ہی نہیں تو تم یہ حرکت کیوں کی؟ اس کے لہجے اور آنکھوں سے جیسے شعلے نکل رہے تھے۔ میں نے وہی کیا جو مجھے کرنا چاہیے تھا۔ تم صرف میرے ہو۔ ڈورس پہ اصل بات پر آ گئی۔ کب سے؟ جب سے ہماری دوستی ہوئی ہے تب سے۔ تم نے پہلے تو کبھی یہ نہیں کیا، پھر یہ اچانک تمہیں کیا ہو گیا؟ میں نے تم سے کہا لیکن تم نے یقین نہیں کیا۔ میں تم سے محبت ہوں اجریم، ان سب سے پوچھ لو۔ ڈورس نے بےچارگی سے سب فرینڈس کی طرف اشارہ کر کے کہا جو سب کے سب ان دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے۔ پھر تم نے وعدہ کیوں کیا کہ تم نے کہا تھا کہ تم مدد کرو گی؟ میں تمہاری مدد کیسے کرتی اجریم؟ میں کیسے تمہیں کسی اور کا ہوتا ہوا دیکھ سکتی ہوں؟ جھوٹ بول رہی ہو تم۔ تمہیں مجھ سے محبت نہیں، مینال سے دشمنی ہے، میرے یقین کرو۔ تم صرف اپنی بہن سے جیلس ہو کر تم مجھ سے بدلہ لینا چاہتی تھی، اس کے ہاتھ سے چھین کر مجھے حاصل کرنا چاہتی ہو۔ تم جانتی تھی کہ مجھے یہاں تمہارے ساتھ دیکھ کر اس کا ری ایکشن کیا ہوگا۔ تم اچھی طرح سے جانتی تھی اس کا ری ایکشن، لیکن پھر بھی تم نے وہی کیا جو تم کرنا چاہتی تھی۔ یہ میری غلطی کی سزا ہے جو مجھے ملی ہے، مجھے اس سے بڑی سزا ملنی چاہیے۔ تم انہی دوستوں میں سے ہو جو گلا نہیں دل کاٹتے ہیں۔ تم نے کہا یونیورسٹی چھوڑ دو، میں نے چھوڑ دی۔ تم نے کہا وقت کا انتظار کرو، میں نے مان لیا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ تم میری دوست ہو۔ تم جانتی تھی اس سے محبت کرتا ہوں، اور پھر بھی تم نے وقت گزر چکا تھا، وہ جانتا تھا کہ یہ برا وقت ایسے ہی لکھا گیا تھا۔ اگلے دن وہ سب سے پہلے اس کی یونیورسٹی گیا۔ وہ یونیورسٹی میں بھی نہیں تھی۔ وہ گھر گیا، صوفیہ آنٹی سے مل کر وہ مایوس واپس لوٹ آیا۔ اگر یونیورسٹی ٹائم پر وہ گھر نہیں تھی تو کہاں تھی؟ انہوں نے اسے بتایا کہ وہ یونیورسٹی گئی ہے اور وہ اسے ہی لینے یونیورسٹی جا رہے ہیں، لیکن وہ جانتا تھا کہ وہ یونیورسٹی ہی نہیں ہے۔ انہیں یہ بتائے بغیر وہ اسے اس کی مخصوص جگہوں پر ڈھونڈتا رہا، لیکن وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ وہ کئی دن تک اسے ڈھونڈتا رہا، لیکن وہ وہاں ہوتی تو اسے ملتی تو وہ تو کہیں اور تھی۔ ڈورس کئی بار اس کے پاس آئی، مگر وہ اسے پرواہ نہیں تھی کہ وہ کتنی شرمندہ ہے۔ یہ سب اس کی وجہ سے ہوا تھا کہ وہ کتنی بار شرمندہ ہوئی تھی۔ یہ سب اس کی وجہ سے ہوا تھا۔ یہاں سے جاؤ ڈورس، مجھے مت کہو کہ میں اسے تلاش کرنے میں تمہاری مدد کروں۔ تم نے اپنی تسکین کرنی تھی، کر لی۔ ہاں میں نے اپنی تسکین کر لی۔ میں اسے اپنے فرینڈس کے ساتھ ذلیل کرنا چاہتی تھی، جن کے سامنے اس نے میری انسلٹ کی۔ میں پاگل تھی اجریم۔ وہ رونے لگی۔ تمہیں مجھ سے محبت ہے نا، تو اب کرو مجھ سے شادی۔ میں مزید انتظار نہیں کر سکتا۔ وہ ہر بار ڈورس سے یہی سب کہتا۔ مینال ملے یا نہ ملے مجھے اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں، میں اگلے ماہ تک شادی کا ارادہ رکھتا ہوں۔ ڈورس جانتی تھی کہ وہ اسے اس بات سے ذلیل کر رہا ہے۔ ذلیل تو خود بھی ہو رہا تھا۔ اگر غلطی ڈورس کی تھی تو وہ بھی اس میں شامل تھا۔ سزا دونوں کو ملنی چاہیے تھی۔ انسان کو کوئی اپنے کھیل کا میدان کیسے بنا سکتا ہے؟ تم نے جھوٹا وعدہ کیا تھا نا مجھ سے۔ اسے جیسے صرف اس بات کا دکھ تھا کہ اس کی دوست نے اسے جھوٹا دلاسا دیا جو اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ پھر مینال کا کیا حال ہو رہا ہوگا جو جھوٹی محبت کا بوجھ سہ رہی ہوگی؟ سب یاد کرتے ہوئے اس کا ذہنی تناؤ اتنا بڑھ جاتا تھا کہ اسے لگتا تھا کہ اس تناؤ کو ٹمپل تو کیا دنیا کی کوئی بھی جگہ کوئی بھی انسان دور نہیں کر سکتا۔ ہاں میں نے جھوٹا وعدہ کیا تھا۔ اس نے ہر جگہ اپنی شکست تسلیم کر لی۔ کیا ملا تمہیں پھر اتنا سب کچھ کر کے ڈورس؟ مینال کے ساتھ چند ماہ کی محبت تم فراموش نہیں کر پا رہے تھے اجریم، اور میری دوستی بھلانے لگے ہو؟ کیونکہ اس کی محبت کوئی فریب نہیں تھا، اس کے دل کی طرح خالص تھی۔ میں گھر پر پاپا کی ناراضی کو برداشت کر رہی ہوں۔ میں نیکسٹ ایپیسوڈ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔